खैबर पख्तूनख्वा से लॉन्ग मार्च के दौरान सरकारी गाड़ियों के इस्तेमाल के केस में पेशावर हाई कोर्ट ने अहम फैसला जारी किया है। पेशावर हाई कोर्ट ने करार दिया है कि लॉन्ग मार्च के लिए सरकारी गाड़ियों के इस्तेमाल पर पाबंदी होगी। अदालती फैसले के मुताबिक सियासी रैलियों में रेस्क्यू मशीनरी और फायर ब्रिगेड का इस्तेमाल खुली बददियानती है। सरकारी वसाइल का सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल अवामी एतमाद से गद्दारी है। आइन के आर्टिकल 4, 5 और 25 के मुताबिक अवामी वसाइल किसी एक जमात की जागीर नहीं। अदालत ने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को लॉन्ग मार्च के लिए सरकारी मशीनरी और अमला तैनात न करने का हुक्म दिया है। पेशावर हाई कोर्ट ने सूबाई हुकूमत और हुकाम को सरकारी वसाइल के गलत इस्तेमाल से सख्ती से रोकने का हुक्म भी दे दिया है। तो लॉन्ग मार्च के लिए सरकारी गाड़ियों के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर दी गई है। पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से सियासी रैलियों में रेस्क्यू मशीनरी और फायर ब्रिगेड का इस्तेमाल खुली बददियानती है। सरकारी वसाइल का सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल अवामी एतमाद से गद्दारी है। आर्टिकल 4, 5, 25 के तहत अवामी वसाइल किसी एक जमात की जागीर नहीं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को लॉन्ग मार्च के लिए सरकारी मशीनरी और अमला तैनात न करने का हुक्म। सरकारी गाड़ी और मशीनरी अवामी खिदमत के लिए हैं, सियासी शो के लिए नहीं। इस हवाले से मजीद बात करते हमारे साथ मौजूद हैं माहिर कानून हाफिज हसन साहब। आप साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आप साहब ये ऑफिशियली पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से कह दिया गया है कि लॉन्ग मार्च के दौरान या किसी भी एहतजाज के दौरान सरकारी वसाइल इस्तेमाल नहीं किए जा सकते, क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये समझता हूँ कि पहले भी हमारे मुल्क का कानून यही है कि जितने आपके स्टेट रिसोर्सेज हैं, या प्रोविंशियल गवर्नमेंट हो या फेडरल गवर्नमेंट हो, उसको आप अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटी के लिए या आप अपने पॉलिटिकल नैरेटिव के लिए या उसके बाद अपने प्राइवेट यूज के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। बट अनफॉर्चुनेटली पिछले कई सालों से पाकिस्तान के अंदर ये मसला रहा है कि आप कोई भी पॉलिटिकल एक्टिविटी करते हैं तो उसके अंदर जो है बेताशा जो है वो सरकारी वसाइल जो है, जो टैक्स पेयर्स का पैसा है, उसे इस्तेमाल किया जाता है। और आपने देखा कि ये जो पीटी जमात स्पेशली लास्ट ईयर या अभी भी इस्लामाबाद की तरफ आया तो उसमें बेतहाशा जो है वो आपको रिसोर्सेज जो है आपको पब्लिक के या स्टेट या उसके बाद प्रोविंशियल गवर्नमेंट के आए, जिसके अंदर आपने रेस्क्यू की गाड़ियां भी थी, या उसके बाद इवन ये है कि लोग जो है उनको जलसागाह में लाया जाता है या उन्हें इस्तेमाल किया जाता है अपनी जस्ट स्ट्रेंथ शो करने के लिए। तो मैं ये समझता हूँ कि बड़ा खुशाइंद इकदाम पेशावर हाई कोर्ट का है कि उन्होंने एक ऐसी जजमेंट दी है कि जो डेफिनेटली एक आइंदा के लिए लाइन सेट करेगी। और उसके अंदर मेरा ख्याल ये है कि इन्हें एक ऐसा वे फॉरवर्ड भी बनाना चाहिए कि अगर किसी जगह कोई शख्स या पॉलिटिकल पार्टी जो गवर्नमेंट के अंदर है वो अगर इन रिसोर्सेज को, जो गवर्नमेंट के रिसोर्सेज हैं या पब्लिक रिसोर्सेज को इस्तेमाल करती है तो उसके ऊपर फौरी तौर पे जो है वो इमीडिएट एक्शन जो है वो आना चाहिए। तो ये एक बड़ी लैंडमार्क जजमेंट है, हालांकि लॉ के अंदर मौजूद था, लेकिन जिस तरह पेशावर हाई कोर्ट ने हर एस्पेक्ट से क्लियर करके एक रिस्ट्रिक्शन लगा दी है, यकीनन एक काबिल इस्ताइश बात है। स्पेशली पेशावर हाई कोर्ट से, क्योंकि हमने तो हर जगह जो हाई कोर्ट्स हैं या जजेस जितना उन्हें कंट्रोवर्शियल किया हुआ है, अगर पेशावर हाई कोर्ट की ये जजमेंट आई और स्पेशली ज्यादा जो चीजें पिछले साल 1.5 साल से थी वो आपको पेशावर की गवर्नमेंट की नजर आई थी कि जिस तरह इस्लामाबाद की तरफ वो रुख करते थे या किस तरह रिसोर्सेज का इस्तेमाल किया जाता था। तो चूंकि एक अच्छी गाइडलाइन पेशावर हाई कोर्ट ने दी, अब दूसरी भी जो गवर्नमेंट्स हैं, चाहे पंजाब की है, चाहे केपी के है, सिंध है या बलोचिस्तान है या जीबी है या कश्मीर है, सब इस अंडर ऑब्लिगेशन अब हैं कि जो पेशावर हाई कोर्ट ने गाइडलाइन दी है उसके मुताबिक जो है कोई भी जो पब्लिक रिसोर्सेज या गवर्नमेंट रिसोर्सेज है अपनी पॉलिटिकल गैदरिंग के लिए, लॉन्ग मार्च के लिए या उसके बाद अपनी प्राइवेट एक्टिविटीज जो है जिसके अंदर वो अपनी पॉलिटिकल वे फॉरवर्ड या पॉलिटिकल स्ट्रेंथ हासिल करना चाहते हैं या पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव हासिल करना चाहते हैं, उससे इसको अवॉइड होना चाहिए। और मेरा ख्याल है पब्लिक को भी चाहिए कि जहां जहां अगर इस तरह की कोई कंप्लेंट्स आती हैं या वो देखते हैं कि पब्लिक रिसोर्सेज इस्तेमाल हुए हैं, उसको जो है इस हाई कोर्ट की इम्प्लीमेंटेशन के लिए जो है हाई कोर्ट के अंदर एप्लीकेशन को फाइल करे, ताकि आइंदा से लोग या पॉलिटिकल पार्टीज जो गवर्नमेंट के अंदर है वो इससे अपने आप से इज्तनाब करे और ये काम न करे कि एक पब्लिक का पैसा जो है प्राइवेट या पॉलिटिकल एक्टिविटीज के अंदर इस्तेमाल ना हो। हाफिज हसन साहब, जिस तरह से अभी आपकी जानिब से कहा गया है कि ये लैंडमार्क जजमेंट है, तो इसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए मजीद क्या इकदाम यकीनी बनाए जाने चाहिए, क्या कहेंगे? ये है कि चूंकि हाई कोर्ट ने दे दी है और डिवीजन बेंच ने ये जजमेंट दी है, इसके अंदर एक तो गवर्नमेंट जो केपी के है उसे अपनी रिपोर्ट फाइल करनी चाहिए और डेफिनेटली कोई ऐसी एविडेंस आई होगी इस हेयरिंग के अंदर कि जिसके अंदर ये बात पे पहुंचे होंगे कि पब्लिक रिसोर्सेज जो है वो इस्तेमाल हुए हैं। तो अब इम्प्लीमेंटेशन के लिए बाइंडिंग तो पूरे केपी के अंदर गवर्नमेंट है,
لیکن اگر آئندہ اس طرح کو کوئی چیز آتی ہے تو کوئی بھی شہری جو ہے وہ اس امپلیمنٹیشن کے لیے یا کنٹیمپٹ آف کورٹ کے لیے جو آرٹیکل 204 ہے اس کے اندر پشاور ہائی کورٹ کے اندر ججمنٹ لگا سکتا ہے اور کیس کو فائل یا پٹیشن کر سکتا ہے، اور ہائی کورٹ جس شخص نے وائلیشنز کی ہے اس کو کنٹیمپٹ نوٹسز ایشو کر سکتے ہیں۔ اچھا اب صاحب، اس میں آرٹیکل 4، 5 اور 25 کا بھی ذکر ہے کہ یہ آئین کے منافی ہے، تو آپ کیا کہتے ہیں کہ یہ اس کا جو امپلیمنٹ ہے وہ دیگر صوبوں پر بھی ہوگا یا صرف ابھی پشاور ہائی کورٹ KP کی حد تک یہ رولنگ دی ہے؟ دیکھیں، جو ہمارا کانسٹیٹیوشن یہ کہتے ہیں کہ جو کسی بھی جگہ ججمنٹ آتی ہے کسی ہائی کورٹ سے، اس کا بائنڈنگ ایفیکٹ جو ہے وہ تو اس پروونس ٹیریٹوریل جورسڈکشن کے اندر آئے گا، لیکن چونکہ اس کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ امپیکٹ جو ہے، جو ایشو ہے وہ پورے پاکستان کا ہے، تو اس کے اندر ایڈوائزری کے طور پہ یا پرسویڈیو کے طور پہ جو ہے وہ پورے پاکستان کے اندر اس ججمنٹ کو کوٹ کیا جا سکتا ہے، اور اس ججمنٹ کی بنیاد کے اوپر جو ہے دوسری ہائی کورٹس کے اندر بھی ریٹ فائل کر کے کی جا سکتی ہے، چونکہ یہ پبلک انٹرسٹ لٹیگیشن ہے، اور کبھی بھی ہائی مہذب ملک جس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ پبلک ریسورسز جو ہے وہ اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کے اندر استعمال کریں۔ تو اگر کسی اور صوبے کے اندر اس طرح آتا ہے تو اس ججمنٹ کو بنیاد بنا کے جو ہے وہ پٹیشن فائل کی جا سکتی ہے، لیکن اس کا جو ٹیریٹوریل ایفیکٹ ہے وہ صرف ٹھیک ہے۔ آپ صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا مشیر وزیر اعظم اختیار ولی خان صاحب نے جوائن کیا ہے۔ سر بہت شکریہ آپ کا۔ سر یہ ایک جو ججمنٹ سامنے آئی ہے جو کہ ایک خوش آئند بات ہے کہ سرکاری وسائل جو ہیں وہ ان احتجاج جو جلسے جلوسوں میں استعمال نہ کیے جائیں، کیا کہیں گے آپ اس پر؟ بہت شکریہ، یہ بہت ہی خوش آئند ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں ایک ایسی عدالت پشاور ہائی کورٹ جس کو PTI والوں نے خالہ جی کے گھر سمجھا ہوا تھا، اور ایک تاثر یہ لوگوں کو دیتے تھے کہ پشاور ہائی کورٹ سے تو ہمیں فیور ہی فیور ملتے ہیں، وہاں سے اس طرح کا فیصلہ آنا جو ان کے خلاف ہے اور ان کی سیاسی سرگرمیوں کے خلاف ہے، جس میں وہ سرکاری وسائل استعمال کرتے ہیں۔ آپ کو یہ علم ہوگا، یہ 2013 سے لے کر 18 تک جب اس وقت کے CM PTI کے پرویز خٹک ہوا کرتے تھے، یہ چیز انہوں نے انٹروڈیوس کرائی تھی، پھر یہ چیز اس کو کیری آن کیا تھا ان کے دوسرے چیف منسٹر محمود خان نے، اور پھر اس کا سب سے بے دریغ استعمال جو کیا تھا وہ علی امین گنڈا پور صاحب نے کیا۔ تو عمران خان صاحب کے ایما پر ہوتا ہے، کرینز کیا، فائر فائٹرز کیا، وہ ایمبولینسز کیا، ریسکیو 1122 کی ساری مشینری کا ایسا استعمال جیسا ان کے باپ کا مال ہو، ایسے یہ استعمال کرتے تھے۔ اس کو روکنے کے لیے یہی عدالت ہوتی ہے، قانون ہوتا ہے، اور قانون پہ عمل درآمد یہ عدالتوں کا کام ہے۔ تو یہ فیصلہ لیٹ ہے، بہت لیٹ ہے، لیکن میرے خیال میں یہ خوش آئند ہے، اور سرکاری ملازمین کو جو تنبیہ اس فیصلے میں دی گئی ہے، میں اس کی بھی ہم اس کو سراہتے ہیں اور عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے جلسوں میں پولیس والے جو تھے تو ان کو مجبور کیا جاتا تھا سیول یونیفارم پہنا کر اپنے جلسوں کو بڑا بڑا شو کرنے کے لیے۔ جتنے یہ TMA کے ملازمین ہوتے تھے، سرکاری گاڑیاں ہوتی تھی، ان کو ریلی کی شکل دی جاتی ہے۔ ابھی بھی کئی درجن گاڑیاں اسلام آباد میں ان کی کنفسکیٹڈ پڑی ہوئی ہیں۔ 26 نومبر سے 1 سال ہو گیا ہے اس کو جو وہاں پر پڑی ہیں، تو 1 سال بعد اگر عدالت کا یہ فیصلہ آتا ہے تو میرے خیال میں پھر بھی وی اپریشیٹ اٹ۔ اب اس پہ عمل درآمد کرنے کا وقت ہے اور منوان کرنے کا وقت ہے۔ بالکل خان صاحب، یہ انیشیٹو تو لے لیا گیا پشاور ہائی کورٹ کی جانب سے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک خوش آئند فیصلہ ہے، یہ دیگر صوبوں پر بھی اس کا اطلاق ہونا چاہیے فیوچر کے لیے بھی؟ یس، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک فیصلہ ہائی کورٹ کا جب آ جائے، یہ پورے صوبے پر نہیں کہ پورے ملک کے لیے ہوتا ہے۔ اٹس اے پریسیڈنٹ فار ادر پروونسز، ان کے لیے یہ مثال ہے اور ہر جگہ پر یہ لاگو ہوتا ہے۔ تو میرے خیال میں کسی بھی حکومت کو، کسی بھی پارٹی کو جو حکومت میں ہوتی ہے، اس کو سرکاری وسائل اپنے سیاسی سرگرمی اور پولیٹیکل عزائم کے لیے استعمال کرنا اٹس اے کرمنل ایکٹ۔ میں سمجھتا ہوں کہ پشاور ہائی کورٹ کو اب یہ بھی ساتھ میں کلب کر لینا چاہیے کہ جو اس کرپٹ پریکٹسز میں انوالو رہے ہیں ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے۔